नाजरीन, मैं हूँ आगा साजिद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान में सज़ाओं का मौसम है। अल्लाह पाक आपको और मुझे महफूज रखे। जैसा कि आप जानते हैं कि एक रोज़ कबल खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई, और आज अभी कुछ घंटे पहले खान साहब को और उनकी मिसेज़ को 14-14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई है। और इस तरह से हुकूमत जो है वो ये दावा कर रही है कि उसने इंसाफ के तकाजे पूरे कर दिए, और अदलिया जो है उसका ये दावा है कि वो बदतरीन 134वें नंबर से पहले नंबर पे आ गई है, यानी उसकी कारकर्दगी जो है वो बेहतर हो गई है। तो अब जो खान साहब के मुखालिफ लोग हैं वो तो ज़ाहिर है कुछ तो ऐसे हैं जो इसे मुकाफ़ाते अमल करार दे रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो शादियाने बजा रहे हैं और खुशी से वो नाच रहे हैं। लेकिन जो पीटीआई के लोग हैं वो इन सज़ाओं को जाली सज़ाएं करार दे रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले अपने कायदीन को मिलने वाली जो सज़ाएं हैं उनको जैली सज़ाएं करार देते थे। अब यूँ समझ लीजिए कि पीटीआई वाले जो लोग हैं या पीटीआई जो जमायत है वो अब नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ उसी सफ़ में शामिल हो गई है जिसके रहनुमाओं को सज़ाएं दी गई। तो जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, जो माजी की सियासी सूरत हाल है, वो बदतरीन सियासी सूरत हाल की एक तारीख रही है। देखिए ना, वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे हुसैन शहीद सहरवर्दी, उनको भी सज़ा हुई। फिर उसके बाद भुट्टो को सज़ा हुई, भुट्टो को तो फांसी चढ़ा दिया। और यहाँ जिक्र आया भुट्टो का, तो मैं ये कहूँ कि मुझे याद है कि अगर मैं गलत नहीं हूँ तो भुट्टो को मौलवी मुश्ताक ने जिस कलम से सजाए मौत दी थी वो कलम चौधरी शुजायत ने ले लिया था, और बड़े फ़ख्र से अपनी इस वास्कट की पॉकेट जो है इसमें जेब में लगाया करते थे। बहरहाल भुट्टो को जो जब सजाए मौत हुई थी तो उसके जो मुखालफिन थे, बहुत सारे मुखालफिन जो अब के आज नून लीग में भी हैं और पीटीआई में भी हैं, तो ये लोग शादियाने बजाते थे, मिठाइयाँ तकसीम करते थे। और मिठाइयाँ तकसीम करने वालों में मुझे याद आ रहा है कि जरदारी साहब के वालिद हाकम अली जरदारी साहब, उनकी भी मीडिया पे सारी तस्वीर हैं, आप देख सकते हैं कि वो मिठाइयाँ बांट रहे थे। लेकिन अब अगर हम कोई ऐसी बात करें तो यार दोस्त में वो नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन ये हकीकत है, तलख हकीकत है हमारी इस सियासी तारीख की। देखिए, फिर उसके बाद शहीद बेनज़ीर भुट्टो को सज़ा हुई, फिर मियाँ साहब को सज़ा हुई, फिर आसफ़ अली जरदारी साहब को सज़ा हुई, उनकी तो आपने देखा ज़बान तक काटी गई। फिर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को सज़ा हुई, फिर शाहद खाकान अब्बासी साहब को सज़ा हुई, और उसके बाद ये देखिए बहुत से लोग हैं जैसे मौलाना मदूदी, उनको भी सज़ा हुई। मोहतरमा फातिमा जना को सज़ा ही समझें तो उन पर पाबंदी लगी थी कि भाई आप कोई जलसा जुलूस नहीं कर सकती हैं, रेडियो पे नहीं आ सकती हैं। फिर इसी तरह आप ये कि आपको याद होगा कि चौधरी रहमत अली, जिन्होंने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया था, उनको ये हुक्म दिया गया था कि भाई आप 24 घंटों के अंदर अंदर ये पाकिस्तान छोड़कर भाग जाएं, वरना आपके साथ अच्छा नहीं होगा। फिर आप जो गफ़ार खान साहब हैं एएनपी के, बाचा खान, उनको सज़ा हुई, कैद में रखा गया। वली खान साहब को सज़ा हुई। बेताशा लोग हैं, मैं किस किस का नाम लूँ जिनको सज़ा हुई। मुजीबुर रहमान जो है उसको भी जेल में रखा गया। तो हालांकि वो फातिमा जना का उन्होंने साथ दिया था। खैर, बात कहीं और निकल जाएगी। हम अपने टॉपिक को इस हालिया जो आज का वाक़या है उसकी तरफ ले आते हैं। पाकिस्तान की तारीख में ये दूसरी दफ़ा हुआ है कि जब किसी वज़ीर आज़म को और उसकी मिसेस को सज़ा सुनाई गई हो। जैसे आपको पता है कि मोहतरमा बेनज़ीर को भी सज़ा हुई, और उनके जो खामन थे आसिफ अली जरदारी साहब, उनको भी सज़ा हुई। इसी तरह खान साहब को भी सज़ा हुई है, और उनकी जो मिसेस है उसको भी सज़ा सुनाई गई है। अब पीटीआई वाले जो हैं वो इन सज़ाओं को
ان عدالتوں کو جیلی عدالتیں قرار دے رہے ہیں، اور وہ بالکل نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طرح ایسی عدالتوں کو کینگرو کورٹس کے نام سے پکار رہے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سزا کو الیکشن سے ہی چند روز قبل دینے کا کیا مقصد تھا؟ یہ تو دیکھیں پہلے میڈیا میں آ رہا تھا اور ایسا لگ رہا تھا، سارے مبصرین کہہ رہے ہیں کہ ان کو الیکشن سے پہلے سزا دی جانی تھی تو وہ دی گئی ہے، لیکن الیکشن جو ہے اس سے قبل سزا دینے کا مقصد کیا تھا؟ تو یہ مقصد جو ہے یہ بڑا اہم تھا اور بڑا واضح ہے، اور میرا خیال ہے پی ٹی آئی والے جو دوست ہیں ان کو یہ بات غور سے سننی چاہیے۔ آپ کو یاد ہے کہ جب الیکشن سے چند روز قبل 2018 میں میاں صاحب کو سزا دی گئی تھی تو جو نون لیگ کے ووٹرز ہیں وہ ڈسہارٹ ہو گئے تھے، مایوس ہو گئے تھے، مایوسی ان پر غالب آ گئی تھی اور ٹرن آؤٹ بے حد کم رہا تھا۔ وہ گئے ہی نہیں، انہوں نے کہا جی جب لیڈر ساڈا جو ہے وہ جیل میں ہے تو ہم نے کس کو ووٹ دینا ہے، مایوس ہو گئے۔ اسی طرح جب بے نظیر کی شہادت ہوئی تو آپ کو یاد ہے کہ پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہے وہ بے حد پریشان تھے، مایوسی کی انتہا تھی، تو وہ بھی ووٹ ڈالنے نہیں گئے اور ٹرن آؤٹ بہت ہی کم رہا۔ تو یہ ایسی ہی صورتحال ہے کہ اس وقت بھی سزا دینے کا مقصد یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو ووٹرز ہیں وہ بد دل ہو جائیں، مایوس ہو جائیں، اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں کہ بھئی ہم نے جو ہے ووٹ ڈالنے کا کیا فائدہ، لیڈر تو ہمارا جیل میں ہے، تو اب ہم نے کس کو جو ہے وہ ووٹ دینا ہے۔ تو یہی پالیسی جو ہے پہلے بھی کامیاب رہی ہے اور اب یہ پالیسی کو کامیاب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن یہ پالیسی جو ہے اس کی کامیابی ناکامی جو ہے یہ ہاتھوں میں اب پی ٹی آئی کے جو ووٹرز ہیں ان کے ہاتھ میں۔ اگر تو وہ مایوسی کو اپنے اوپر غالب نہیں ہونے دیتے اور اپنی جو سوشل میڈیا پر کمپین ہے اس کو جاری رکھتے ہیں، کیونکہ اب تو ان کو صرف سوشل میڈیا پر ہی کمپین کی اجازت ہے، ویسے تو آپ کو پتہ ہی ہے کوئی جلسہ جلوس ریلی نہیں ہے، اسٹیشنری وغیرہ جو ان کی پولنگ ایجنٹ ہی کوئی نہیں ان کے پاس، تو ایسے مطلب متنازع بدترین الیکشن ہے جس کی ساکھ ہی کوئی نہیں ہے۔ تو اگر وہ یہ چیزیں ان پر حاوی ہو جاتی ہیں اور وہ یہ سوچ لیتے ہیں کہ بھئی ہم سے کاغذات جو ہے وہ مسترد کر دیے گئے، کینڈیڈیٹس ہمارے اٹھا لیے گئے، پولنگ ایجنٹ کوئی نہیں ہے، چھاپے پڑتے ہیں، اور یہ ساری صورتحال ایسی ہے تو ہم بہتر ہے ووٹ ہی نہیں ڈالتے، لیڈرشپ بھی ساری ہماری جیل میں۔ تو اس سے ٹرن آؤٹ بے حد کم ہو جائے گا اور اس کا نقصان پی ٹی آئی کو یہ ہوگا کہ پارلیمنٹ میں وہ اپنا کوئی کردار ادا نہیں کر سکیں گے، لیکن اگر پارلیمنٹ میں ان کے پاس طاقت ہوگی، پاور ہوگی، تو باقی لڑائی جو ہے وہ پارلیمنٹ میں لڑ سکیں گے، اور خان صاحب کو اتنی دیر زیادہ دیر گورنمنٹ جو ہے وہ پھر قید میں نہیں رکھ سکتی ہے۔ مگر اگر انہوں نے دانائی سے، حکمت سے، دور اندیشی سے کام لیا اور مایوسی کو غالب آنے نہ دیا، وہ گئے اور جس طرح کے وہ دعوے کرتے ہیں اور پی ٹی آئی اپنے ووٹرز کو نکالنے میں کامیاب رہی تو پھر صورتحال جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی کافی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، پاکستان زندہ باد۔